अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पीपल पार्टी के सीनियर रहनुमा लतीफ़ खोसा ने अपनी ही पार्टी पे बिजलियां गिरा दी। आइए हम पहले वीडियो देखते हैं, फिर इस पे बात करेंगे। आपको आपके ओहदे से हटा दिया गया, मुझे पोली गया सी सर, मैं पहले यार सुन तो ले, बच्चे बड़े हो गए हैं, लेकिन अब बच्चे जवान हो गए हैं, ठीक है, उनका हक बनता है। सर बच्चों में बर्दाश्त नहीं है क्या? नहीं है यार, ये क्या मजाक है, ये कोई भोंडा कि कोई और ही बहाना करते तो अच्छा होता। सर वैसे एडा और फिर जिस सीट पर वो बैठे हैं अंदाज, उस सीट पर भी जो लेफ्ट साइड पर उनके बैठे हुए थे, जरदारी साहब बैठे थे, क्या बात कर रहे हैं, आपके लीडर, आपके पार्टी चेयरमैन। अच्छा, तो लेफ्ट साइड पर वो बैठे हुए थे जिनका केस खुद मोहतरम सीनियर प्यूनी जज साहब सर उधर भी केस सुना था सर, वो मेमो गेट की इंक्वायरी सर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सरदार लतीफ़ खोसा अपनी ही पार्टी पर बरस पड़े। उनका क्या कहना है, आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। खोसा साहब, चलो अच्छा हुआ मुलाकात हो गई है आज चीफ जस्टिस साहब की और फाइज ईसा साहब की। कल चले गए थे, आज ये जो इजाफी नोट, ये जो एक नोट आया है उनकी जानिब से और वजाहत दी गई है, ऐसे काम, इसीलिए वजाहत, खैर आई एम हैप्पी। मैं तो, मेरा तो ख्याल है इसको खत्म कर देना चाहिए था उनको, कल ही ना बयान देते, जाते ना तो होता नहीं, चले भी गए थे तो बयान देने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि इसके ऊपर मजीद क्या सारे या मजीद बयानबाजियां चलेंगी या लोग मजीद बात करेंगे। आर यू ओके विद दिस? नथिंग, बस उन्होंने कह दिया, चले गए, बयान दे दिया, वी शुड सेटल दिस। देखें काशिफ, अब अगर पार्लियामेंट गालियां दे रही है और चीफ जस्टिस के इस्तीफा मांग रही है और उस वक्त ऐसी लेजिस्लेशन कर रही है जो मुतनाज़ा है, जो एक तरफ चीफ जस्टिस, एक तरफ तो सीनियर प्यूनी जज काजी फाइज ईसा साहब के कहने पर रजिस्ट्रार को हटा रही है, और दूसरी तरफ वो तनाज़ा बन रहा है कि चीफ जस्टिस को तो सिर्फ एक चीफ जस्टिस ही की सवाबदीद पर उसको हटाया या रखा जा सकता है। इतनी मुतनाज़ा चीजें हैं, तो क्या उस वक्त बनता था, जवाब था। और फिर जिस सीट पर वो बैठे हैं अंदाज, उस सीट पर भी जो लेफ्ट साइड पर उनके बैठे हुए थे, वो शख्स थे जो हुदैबिया पेपर मिल में प्रिंसिपल मुल्जिम थे, जो अप्रूवर हैं। आज भी उनका केस बंद नहीं हुआ, जो इस वक्त फाइनेंस मिनिस्टर हैं। जरदारी साहब बैठे थे, क्या बात कर रहे हैं, आपके लीडर, आपके पार्टी चेयरमैन। लेफ्ट साइड पर मैं कह रहा हूँ, लेफ्ट साइड पर। क्यों डार साहब? अच्छा, आपको डार साहब से दूसरा ना, राइट साइड पर नाम लेना जरूरी है आपका। अच्छा, तो लेफ्ट साइड पर वो बैठे हुए थे जिनका केस खुद मोहतरम सीनियर प्यूनी जज साहब सर उधर भी केस सुना था सर, वो मेमो गेट की इंक्वायरी सर। ओ वो यार, तुम फिर उधर आ जाते हो, वो भी मैं जवाब देता हूँ, लेकिन बाहर के अब जो भी है उनका जाना मुनासिब नहीं था, उस पर बहुत सारी तनकीद हुई। आई होप कि ये जो है सुप्रीम कोर्ट के अंदर डिवीजन खत्म होनी चाहिए। आपको आपके ओहदे से हटा दिया गया, मुझे पोली गया सी सर, मैं पहले सुन तो ले, मुझे किसने ओहदे से हटाना है? बच्चे बड़े हो गए हैं। मुझे तो रानी शहीद बेनजीर भुट्टो ने कहा था कि ये जो है वकला तंजीम बनाओ, मैंने तो एक बहुत बड़ा एक इदारा बना दिया था, PLF, लेकिन अब बच्चे जवान हो गए हैं, ठीक है, उनका हक बनता है। बच्चों में बर्दाश्त नहीं है क्या? नहीं है यार काशिफ, छोड़ो, ये बात करने वाली ही नहीं है। मैंने जो ये इस्तेहकाक होता है क़यादत का, हम रानी शहीद बेनजीर भुट्टो के जो है पैरोकार हैं, हम बाबा शहीद जुल्फकार अली भुट्टो के खून के साथ वाबस्ता हैं। उन्होंने अदालत की अजमत के लिए और उन्होंने आइन की जो है खालिक होने की हैसियत से और आइन की बालादस्ती के लिए उन्होंने जो है सारा काविश की थी। मैं उस पर कारबंद हूँ आज भी, और हम एक बहुत बड़ा राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं हफ्ते वाले दिन 15 तारीख को, जिसमें पाकिस्तान के सारे जो है जय्यद ज्यूरिस्ट, सीनियर तरीन ज्यूरिस्ट जो है, हम उनका इकट्ठ करके, और सैंक्टिटी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन और अदलिया की आजादी, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, इस पर हम एक जो है आप कौन से आप इस ये जजेस के साथ खड़े होने के लिए की जा रही है, उनके साथ शो ऑफ सॉलिडारिटी है। एजेंडा मैंने अर्ज किया ना, सैंक्टिटी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन एंड इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी। और ये जो करंट कानून साजी हो रही है, इसके बारे में स्पेसिफिकली करें, आप लोग इससे इत्तेफाक करते हैं या इख्तलाफ करते हैं? नहीं, ये तो आइन के ही बरक्स है, ये तो आइन के ही मुतसादिम और खिलाफ है। ये जो कुछ हो रहा है, आइन को एनहिलेट किया जा रहा है। अगर आइन को इस तरह से आप जो है खिलवाड़ कर रहे
رہے ہیں جس طرح آپ اس کو نظریہ ضرورت کے تابع کر کے اپنی من پسند کر رہے ہیں. یار کاشف 18,000 ارب روپیہ 18,000 ارب روپے کا بجٹ فیڈرل اور پروونشل, 18,000 ارب کے بجٹ میں سے آپ 20 ارب نہیں دے سکتے الیکشن کے لیے. یہ کیا مذاق ہے؟ یہ کوئی بھونڈا کوئی اور ہی بہانہ کرتے تو اچھا ہوتا. سر ویسے ایڈا تے فورن منسٹر تے فورن ٹور سے لگ گیا ہونا. یار ان کے گاڑیاں ہی ذرا آپ ذرا منسٹریز کی بنا لے, 5 منٹ کا کام ہے. مجھے بتائیں کہ آپ پیپلز پارٹی کا حصہ ہیں؟ بالکل ہوں. میں پیپلز پارٹی, بھٹو نے کہا تھا ایک میں پیپلز پارٹی ہوں, ایک آپ کے اندر پیپلز پارٹی ہے. میں وہ پیپلز پارٹی ہوں جو بنیادی پیپلز پارٹی ہے. میں یونیورسٹی لا کالج کا صدر تھا, پریزیڈنٹ تھا جب ہم نے بھٹو صاحب کے لیے جو ہے جلوس نکالے تھے. سو میرا تو دیکھیں میرے وجود کے اندر پیپلز پارٹی انگ انگ میں ہے. مجھے کون کچھ اس سے اور کل اگر نوٹیفائی کر دیا گیا کہ کھوسا صاحب کا پیپلز پارٹی سے کوئی تعلق نہیں, بنیادی رکنیت معطل کر کے آپ کو شو کاٹ کر کے فارغ کر دیں, اعتراض صاحب کو تو لوکل لیول پہ کیا گیا, کیا کریں گے؟ کاشف تو کالی زبان تو نے استعمال پہلے بھی کی تھی, لیکن مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. دیکھیں میں نہ کسی کے عہدے کا مرہون ہوں, نہ کسی جو ہے کی مجھے تصدیقی کوئی سند کی ضرورت ہے. میں جو ہوں الحمدللہ سارے قوم ساری ملک جانتی ہے. میں نے 50 سال اس پیشے کو دیے ہیں, میں نے زندگی اپنی اس ملک کو دی ہے, اس آئین کی بالادستی کے لیے دی ہے. میرے اوپر ہر دور میں پرچے ہوئے ہیں, ایوب خان سے لے کے ضیاء الحق سے لے کے. آپ کے جو باقی دوست بیٹھے ہیں آپ کو تو نکالا اس لیے جا رہا ہے کہ آپ آئین کی بات کر رہے ہیں, قانون کی بات کر رہے ہیں, کہ میرا تو مجھے کون نکال سکتا ہے یار؟ نہ مجھے کون نکالا سر؟ یہ صرف یہ کہا گیا ہے نہیں نیر بخاری کو اضافی چارج دیا گیا ہے, میرا آپ سے نام بھی نہیں ہے. آپ سے جو مرضی یہ بھی نہیں لکھا اس پہ, لیکن باہر کا مطلب اس کا یہی ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. مگر میں نے کہا نا بچے جوان ہو گئے ہیں تو ان کا حق بنتا ہے. ویسے میں آتا ہوں واپس. کسی نے نہیں کہا کہ 90 دن کے اندر الیکشن نہ کرواؤ. وہ جو ڈائسینٹنگ ہے وہ بھی تکنیکی بنیاد پر, اگر آپ جسٹس اسد من اللہ صاحب کا پڑھیں تو انہوں نے کہا ہے کہ ہائی کورٹ نے تو پہلے ہی کہہ دیا, پہلے ہی فیصلہ دے دیا ہوا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشنز کروائیں. یہ دونوں ہائی کورٹس نے بھی یہی فیصلہ دیا ہے اور کسی ایک نے. یار کاشف مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ آپ جب یہ کرتے ہو 5-3 یا 3-2 کرتے ہو, او بھائی بتا تو دو کرکس کیا ہے اس ایشو پر کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہو. کسی ایک جج نے پاکستان میں کہہ سکتا ہے کوئی, یا کہا ہے کسی نے کہ 90 دن سے متجاوز الیکشن؟ تو کیا فائدہ ہے ایسے آپ تاخیری حربے استعمال کرنے کا اور قوم کو. تو جی ناظرین, آپ نے ویڈیو دیکھی, اس میں آپ نے دیکھا ہے کہ لطیف خوسا ان سینئر رہنماؤں میں سے ہیں جو حق اور سچ کا ساتھ دیتے ہیں. انہوں نے بولا کہ مجھے اس بات سے فخر ہے کہ میں سچ کا ساتھ دیتا ہوں, مجھے اس چیز کی فکر نہیں ہے کہ مجھے پیپل پارٹی اس پارٹی سے نکال دیں گی. ان 2-3 لوگوں میں سے جیسے اعتزاز حسن ہے اور لطیف خوسا ہے, یہ لوگ سچ اور حق کا ساتھ دیتے ہیں.